यूथियों को बेवकूफ बनाकर हमेशा बच निकलने वाली रियासत मदीना की दावेदार पीटीआई क़यादत ने एक बार फिर 190 मिलियन पाउंड के मेगा करप्शन केस को मजहबी टच देने की कोशिश शुरू कर दी है। ताहम पीटीआई के इस नए बयानिए को जहां हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया है, वहीं सोशल मीडिया सारिफिन भी तहरीक इंसाफ की नई हिकमत अमली को आड़े हाथों लेते दिखाई दे रहे हैं। रोजनामा उम्मत की एक रिपोर्ट के मुताबिक एक बरस कबल जब 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था, तो तब ही ये बयानिया हल्की आंच पर पकाना शुरू कर दिया गया था। अब पीटीआई क़यादत ने केस का फैसला महफूज होने के बाद यकीनी सजा को भांपते हुए इस बयानिए को मुनज़्ज़म कैंपेन में बदल दिया है। घर के भेदियों के मुताबिक 190 मिलियन पाउंड की वारदात यानी अल कादर ट्रस्ट केस को मजहबी टच देने का बयानिया इमरान खान और इनकी अहलिया बुशरा के दिमाग की मुश्तरका इख्तिरा है। चंद रोज पहले पीटीआई के तनख्वाहदार यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया टीम को टास्क दिया गया था कि अब इस बयानिए को मुनज़्ज़म कैंपेन में तब्दील कर दिया जाए, ताकि बदतरीन करप्शन पर मुतवक्को सजा से होने वाली रुसवाई को धुंधलाया जा सके। इसके बाद से मुल्क और बैरून मुल्क बैठे डॉलर्स खोर यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया टीम की जानिब से इस बयानिए को मुसलसल चलाया जा रहा है। नाक़दीन के मुताबिक इस बयानी के मेहमानों ने सब मुंह फट यूथियों को एक जैसा मजबूर बनाकर दिया है, जो रद्दोबदल के बगैर पीटीआई और इसके तनख्वाहदारों के सोशल मीडिया अकाउंट्स पर पोस्ट किया जा रहा है, जिसका लुब्बे लुबाब यह है कि सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के लिए अल कादर यूनिवर्सिटी बनाने वाले इमरान खान और इनकी बीवी पर करप्शन केस बनाया गया। केस बनाने वाले दुनिया और आखिरत दोनों में जवाबदेह होंगे, लेकिन सोशल मीडिया पर पीटीआई का ये बयानिया बुरी तरह पिटता हुआ दिखाई दे रहा है और इस पर जबरदस्त अवामी रद्द-ए-अमल देखने में आ रहा है। सोशल मीडिया सार्फिन ने इस बयानिए की तरवीज पर पीटीआई को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि करप्शन के केस को मजहबी टच देने बारे पीटीआई की तौहीन आमेज कैंपेन चलाने वालों का मुहासबा किया जाना चाहिए। एक सारिफ ने लिखा कि अव्वल तो करप्शन को छुपाने के लिए मजहबी कार्ड खेलना एक कभी फेल है। अगर ये फर्ज भी कर लिया जाए कि करप्शन के पैसों और रिश्वत की अराजी पर यूनिवर्सिटी नेक मकसद के लिए बनाई गई, तब भी ये काबिल कबूल नहीं, क्योंकि चोरी और करप्शन के पैसे से तो मस्जिद बनाना भी जायज नहीं। एक और सारिफ ने पोस्ट की कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी करने वाले न्याजी और इसके पुजारियों का जाती चोरियां छुपाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम इस्तेमाल करना बदतरीन गुस्ताखी है। उलमा इकराम को इसकी मजम्मत करना चाहिए। अगर बुशरा या इमरान को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत है तो जाती दौलत से यूनिवर्सिटी बनाते। बनीगाला और बुशरा के नाम पर जो अरबों की जायदाद है, इसे बेचते। एक और सारिफ ने कहा कि सबको पता है कि हराम के पैसे को ट्रस्ट के जरिए हजम करने की कोशिश की गई है, जो बिल्कुल नाकाबिले कबूल है। नाक़दीन के मुताबिक 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस पर पर्दा डालने के लिए सिर्फ पीटीआई सोशल मीडिया टीम ही मजहबी कार्ड नहीं खेल रही, बल्कि पीटीआई क़यादत भी इसमें पेश है। ताहम सबका मजमून एक ही है जो लिख कर दिया गया है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज का भी कहना था कि अल कादर यूनिवर्सिटी इमरान खान ने अपने रियासत मदीना के नजरिए के मुताबिक बनाई। मुसलमानों के जाती और इस्लामी तशक्कुस के तनाजुर में इस यूनिवर्सिटी को बनाया गया। हमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को समझने के लिए कोई ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जिसमें हम उनकी जिंदगी को पढ़ सकें। खान साहब ने इस सोच के तहत ये यूनिवर्सिटी बनाई। इस पर करप्शन का केस बनाने से ये लोग दुनिया और आखिरत दोनों में जवाबदेह होंगे। शिबली फराज की हमनवाई करते हुए उमर अयूब ने भी इसी नौयत के अल्फाज दोहराए, लेकिन वो ये भूल गए कि करप्शन के एक ओपन एंड शट करप्शन केस पर पर्दा डालने के लिए मजहबी कार्ड खेलने वालों को दुनिया और आखिरत दोनों में जवाबदेह होना पड़ेगा। वाज़ेह रहे कि अल कादर ट्रस्ट या 190 मिलियन पाउंड केस की कहानी ये है कि इमरान खान अपने दौरे इक़्तिदार में जब सियासी मुखालिफिन पर करप्शन के मुकदमा तैयार करवा रहे थे, ठीक उस दौरान वो खुद भी चोरी छुपे करप्शन की एक बड़ी वारदात डालने में मसरूफ रहे। बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने प्रॉपर्टी टाइकून मलक रियाज के 190 मिलियन पाउंड यानी 60 अरब रुपए जब्त करके हुकूमत पाकिस्तान को भेजे थे।
عمران خان نے بطور وزیر اعظم اس رقم کو قومی خزانے میں جمع کرانے کی بجائے کابینہ کو دھوکے میں رکھ کر بند لفافے پر اپنی واردات کی منظوری لی اور یہ پیسہ ملک ریاض کے جرمانے کا ایک حصہ ادا کرتے ہوئے سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا۔ یوں ایک طرح سے ملک ریاض کی دولت اسے واپس کر کے قومی خزانے کو 60 ارب روپے کا نقصان پہنچایا گیا۔ یہ جرمانہ پراپرٹی ٹائکون پر بحریہ ٹاؤن کراچی سے متعلق معاملے پر سپریم کورٹ نے عائد کیا تھا۔ اس کے بدلے میں پراپرٹی ٹائکون نے القادر ٹرسٹ کے لیے 458 کنال سے زائد زمین القادر ٹرسٹ کے نام پر دی، جس کے ٹرسٹی عمران اور ان کی اہلیہ بشرا بھی ہیں۔ بشرا اور ملک ریاض کی بیٹی کے مابین گفتگو پر مبنی ایک آڈیو میں یہ انکشاف بھی ہو چکا ہے کہ ملک ریاض سے سابق خاتون اول ہیرے کی انگوٹھیاں بھی لیتی رہی ہیں، تاہم یہ رشوت ایک دوسرے کے کھاتے میں تھی۔ ہاں جی، فون آیا سی اور کہ انگوٹھی منگوا لے، میں منگوا لیتی ہے تو میں کیا کہنی میں ہفتے میری ملاقات ہے تو اس کو پہلے ارینج کر دیں۔ کدوں ملاقات ہے؟ ہفتے نو اری کر دے تو منگوا دے۔ اویس نے کہتے امی نے پرسوں آ جائے گی، ان کے اٹھی تیار کر کے منگوا لینا۔ نہیں، وہ کہندی ہے مینوں تسی ہیرا منگوا دو تے انگوٹھی میں تو خریداں گی، جو پیسے بنن گے تسی نال دے دینا۔ میں کہ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسری گل ہے کہ انہیں میں نے کہا کہ خان صاحب کا فون آیا وے، صبح تالے ٹڑے کھل جان گے سائٹ سے۔ میں جی رپورٹ جمع کرائی ہے، خان صاحب نے کہا میری گارنٹی ہے میں ختم کراواں گا، اور راز اکبر کا لیٹر بھی تم کل انہیں میں نے کہا، اور جہاں ٹائم ہے ٹاڈا بی بی رات نو میں دسے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ میری تو پوری چڑھائی کی ہے۔ میں کہ ایک کام نہیں ہوا فرا، دیکھو ہیں ایک کام نہیں ہوا۔ عمران خان صاحب نے بھی 4 دن لے لی ہیں، ابھی تک لیٹر نہیں آیا، تالے بھی لگے ہیں، رپورٹ بھی جمع ہو گئی ہے۔ میں کیا عدالت میں تو کیا بنے گا ہمارا؟ میں نے کہا تو کہتے تم پینک نہ ہو، تو پھر میں نے آپ کے فون آیا کہ بی بی ہے کہہ رہی ہے، ٹھیک ہے، کل تن لیٹر لازمی ملے گا۔ یہ ہفتے تو پہلے منگوا دی نا۔ جی تم کس کو انگوٹھی دے رہی تھی؟ تو نے اول کو تم نے دی کیا ہے؟ میں نے کہندی ہے تو کہہ رہا تھی کہ تو پوچھا نہیں تھی پہلے کتنے کیرٹ ہو گئے؟ میں کیا میں تیرے کو پوچھا، میں کہا 3 تم کتنا پہنتے ہو؟ میں نے کہا 3 کے، تم نے کہا 3 ٹھیک ہے، کہتی ہے نہیں 5 تو کم از کم منگوا کے دو اس کو۔ میں کہا اچھا، تو میں منگوالتی سے میں کہ نہ وہ بھی پی جاوے، میں انہیں منگوالتی ہے واپس، تو میں کہ تن پرسوں مل جائے گی۔ اور لیٹر میں کل دے داں گا۔ ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں کوئی ابو کہتے ہیں کل لیٹر میں تمہیں بھیج داں گا۔ ہاں میں آج بڑی چڑھائی کی آ کے، میں کہ میں نہیں ڈسٹرب ہوئی ہوں، میں صبح نہ روئی ہوں۔ میں کہ اگر ابو دی، اگر میری یہ فیلنگ ہے تو ابو دی کتنی فیلنگ ہے؟ میں کہ جگہ جگہ ابو بندیاں نو ٹریس کر رہے ہیں، فیس کر رہے ہیں، میں کیا، اور ہر کوئی لالی پاپ دے رہا ہے۔ میں کیا کہندی نہ پینک ہو، میں 2-3 فون اتنے تھلے کیتے نے۔ میری بی بی نہ گل ہو گئی، لیٹر تن کل لازمی ملے گا، صبح تالے کھل جان گے۔ خان صاحب نے کہ رپورٹ کا ذمہ دار میں، گل ختم، بس ٹھیک ہے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔